अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। अच्छा, राइट नाउ मैं हज का एक्सपीरियंस शेयर करना चाह रही हूँ अपना, हज जो कि मैंने 2024 में किया है अल्हम्दुलिल्लाह। तो इसमें जो भी मेरा एक्सपीरियंस था और बच्चों के साथ था स्पेशली, ठीक है ना, तो ये भी मैं थोड़ा सा इस पर भी मेरा फोकस रहेगा कि बच्चों के साथ हज किया जा सकता है, ठीक है। बेटा मेरा 6 साल का है, सही है, उसके साथ किया है अल्हम्दुलिल्लाह। और जो है मेरी भाई भाभी भी गए थे, उनकी एक बेटी 3 साल की है और एक 6 साल की है, ठीक है। तो हमारे साथ जो है 3 इस तरह से बच्चे हो गए, सही। तो उनके साथ हज किया अल्हम्दुलिल्लाह, हो गया, कोई मसला, कोई इस तरह की टेंशन वगैरह नहीं हुई, अल्लाह का शुक्र है। तो बच्चों के साथ भी हो, क्योंकि बच्चे वन ऑफ द मेन रीज़न्स हैं ख़वातीन के जिसकी वजह से वह हज को टालती हैं। और फिर बुढ़ापा आ जाता है, फिर बुढ़ापे में हो ना हो, ज़्यादातरों का तो होता भी नहीं है, और जिनका होता है वो हमने यहाँ पे जो हाल देखा है वो किस तरह हज कर रही हैं, तो वो मैं सबको शेयर करना चाह रही हूँ ताकि सबके सामने क्लियर पिक्चर आ जाए, तो जो भी फ़ायदा उठाना चाहे, ठीक है। थोड़ी लंबी रिकॉर्डिंग होगी क्योंकि मैं बहुत ज़्यादा माइन्यूट डिटेल्स में भी जाती हूँ, ठीक है। अच्छा चले, और फोकस सिर्फ बच्चे नहीं होंगे और कोई इस तरह की बात नहीं, ओवरऑल एक्सपीरियंस जो भी है जिससे इंशाल्लाह दूसरों को फ़ायदा मिले, ठीक है, और किसी को कोई तकलीफ़ कोई परेशानी ना हो, हर चीज़ के लिए वो मेंटली वेल प्रिपेयर्ड हो, ठीक है। तो हज की जब हम स्टार्टिंग करते हैं, बात करते हैं, तो सबसे पहले तो यही वाली बात होती है कि हज का वो आ जाए, नाम आ जाए हमारा लिस्ट में, ठीक है। अच्छा कि भाई सेलेक्ट हो गए हैं, हाँ सब कुछ सीन ऑन है, चलो भाई, ठीक है। तो उसमें फिर ये है कि जब वो हो जाता है, फाइनल हो जाता है एजेंट वगैरह की तरफ से कि जो है अब आप लोग तैयारी पकड़ लें, तो फिर सबसे पहला जो काम होता है वो जैसी बात है, इंसान शॉपिंग कर रहा होता है कि चलो भाई सामान वगैरह जो भी वहाँ के लिए ज़रूरी है, ठीक है। अव्वल तो बहुत ज़्यादा शॉपिंग की ज़रूरत नहीं है, लेकिन फिर भी कुछ चीज़ें होती हैं जो हमारे पास नहीं होती, जो कि हज पे रिक्वायर्ड होती हैं। बहुत ज़्यादा चीज़ें नहीं होती, हमने कुछ चीज़ें एक्स्ट्रा ले रही थी, लेकिन वो इतना ज़्यादा यहाँ पर अफरा तफरी का माहौल होता है कि भागम दौड़ मची होती है कि आपके पास इतना रिलैक्सड सुकून से आपका माइंड नहीं चल रहा होता कि आप जो चीज़ आप लाएँ वो सब यूज़ भी करो। मिसाल देती हूँ मैं आपको कि मेरी सनग्लासेस लगाने की आदत नहीं है, ठीक है, लेकिन बात हुई थी कि यहाँ की मक्का की इतनी तेज़ धूप होती है तो सनग्लासेस लगाओ तो वो चुभती नहीं आँख में, और ये वो मैंने कहा भाई मैं तो इस तरह की ज़िंदगी में धूप देखी है, मुझे कभी नहीं ज़रूरत पड़ी, लेकिन खैर सब कह रहे थे, मैंने ख़रीद लिया, वो सनग्लासेस निकला भी नहीं, अभी तक बैग में पड़ा हुआ है, ठीक है। तो इस तरह की कुछ चीज़ें होती हैं जो हम ओवर शॉपिंग कर रहे होते हैं, उसकी ज़रूरत नहीं हो, तो वो भी मैं साथ साथ बताती रहूँगी, ठीक है। तो लंबी सीरीज़ होगी, लेकिन आई होप फ़ायदा दे दे कुछ लोगों को या ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को। अच्छा चलें स्टार्ट करते हैं, ठीक है। अब शॉपिंग की जो लिस्ट है ना, ये मैं आप लोगों को रिकॉर्ड करूँगी इन अनदर वीडियो, ठीक है। अभी मैं क्योंकि मक्का से इंशाल्लाह हम लोग कल मदीना चले जाएंगे, तो मुझे था कि मैं मक्का की बातें भूलने ना लग जाऊँ, मेन पॉइंट्स जो हैं, तो चले पहले ये रिकॉर्ड कर लेते हैं, ठीक है। और जो शॉपिंग की लिस्ट है वो इंशाल्लाह वो तो मैं बाद में भी वो मैं अपने शहर पहुँच के भी रिकॉर्ड कर सकती हूँ, उसका मसला नहीं, क्योंकि जब मैं चीज़ें निकाल रही होंगी अटैची से अपने वापस अलमारी वगैरह में रखने के लिए, तो चीज़ें सामने को मैं लिस्ट एक दफ़ा और ना बना दूँगी और फिर उसको आप लोगों के साथ पिक्चर के फॉर्म में भी शेयर कर लूँगी इंशाल्लाह, और वैसे भी सुना भी दूँगी और डिस्कस भी कर लेंगे हम यहाँ पे, ठीक है। मैं आप लोगों को बता भी दूँगी जो मेरे इल्म में है, ठीक है। और कहीं पे कोई गलती हो, कोई बात मेरे मुंह से गलत निकल जाए तो प्लीज़ उसके लिए मुझे माफ़ करिएगा, मैं कोशिश करूँगी मैं बेस्ट आप लोगों को गाइड कर सकूँ, ठीक है। अच्छा देखें, शॉपिंग होगी, सब हो गया। अब क्या हो रहा है कि हाँ वन मोर थिंग बिफोर लीविंग, कि जो सबसे मिलने का होता है ना, सबसे मिलना है, सबको बताना है, तो कोई फ़र्ज़ नहीं है, ठीक है। मैं पूरा जो भी बात करती हूँ रिसर्च करके करती हूँ, जो चीज़ें मुझे क्लियर नहीं होती फिर मैं बता देती हूँ कि ये मुझे क्लियर नहीं है, ये आप लोग अपने एंड पर रिसर्च कर लें, या ये कि इस पॉइंट में उलमा का इख्तिलाफ़ है तो प्लीज़ आप लोग फिर ख़ुद से देख लें कि आप लोग जिस तरह से भी रिसर्च करते हैं, जो भी आपके मुफ्ती साहब वगैरह उनसे पता कर लें, ठीक है। तो ये मैं 100% श्योर हूँ कि कोई इसमें ये नहीं होता कि आप सबको जा के बताओ कि मैं जो है जा रही हूँ, नहीं तो रिश्तेदार बुरा मान जाएंगे। माने मेरे रिश्तेदार बुरा माने, मैंने उनको बोला कि चलें ठीक है, अब सब जब मैं फ़र्ज़ नमाज़ पढ़ रही होंगी तब भी मैं आप लोग को बताऊँगी कि भाई मैं नमाज़ पढ़, जो फ़र्ज़ है वो फ़र्ज़ है, वो हमें करना है, उसमें कोई ऐसी बात नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो नहीं बोला ना कि रिश्तेदारों को बता के जाया करो जब भी, ठीक है। माफ़ी मांग रहे होते हैं तो माफ़ी हम वैसे क्यों नहीं मांगते, जब भी हम और भी कोई दुबई जा रहे हैं, कहीं भी जा रहे हैं, घूमने जा रहे हैं, हैदराबाद जा रहे हैं, सफ़र तो कोई भी ख़तरनाक ही होता है, कितनी बसें उलटती हैं, ट्रेनें ख़त्म हो जाती हैं, जहाज़ गिर जाते हैं, तो सिर्फ ये हज के वक्त जाके माफ़ी मांगना, व्हाट्स द पॉइंट बिहाइंड इट, मुझे नहीं समझ आया जितनी मैंने रिसर्च की ना, ठीक है। तो मुझे नहीं समझ में आया कि हज पे ऐलान करना, सबको बताना, हमें ख़ुद पता है कि हमारे अंदर राई के दाने के बराबर भी किब्र नहीं आना चाहिए, ठीक है। तो मुझे नहीं समझ आई ये वाली बात, जितना मैंने उलमा का भी रिसर्च किया, ठीक है। वो कह रहे हैं अगर आपकी हैबिट है कि आप कहीं भी जाते हो, आप जब सबसे माफ़ी मांगते हो तो अलग बात है, लेकिन ऐसे कौन करता है, सिर्फ हज के सफ़र को सेलेक्ट कर लिया माफ़ी मांगने के लिए, तो ये बात समझ नहीं आती, ठीक है, कि क्यों, मतलब एक लगता ऐसा ही है कि बस सबको बताना है क्योंकि ये हमारे कल्चर का हिस्सा है, तो इस वजह से तो मैं तो खामोशी से निकल गई, मैंने किसी को नहीं बताया, ठीक है। सिर्फ मैं ऑनलाइन कुछ क्लासेस लेती हूँ, तो वो ज़ाहिर सी बात है क्लासेस ख़त्म करनी थी, तो लाइव जो 10-12 बंदियाँ थी उनको बता दिया कि भाई ये है, तो फिर मैं नहीं ले पाऊँगी इतने दिनों के लिए क्लासेस, वो ज़रूरी था इसलिए बताया, ठीक है ना। अदरवाइज़ मुझे था कि बस मेरे अल्लाह पाक को पता है, दैट इज़ इट, अब मुझे कोई ज़रूरत नहीं किसी को भी बताने की कि मैं जा रही
رہی ہوں, ٹھیک ہے. تو باقی آپ لوگ دیکھ لیں, اپنے علماء سے پوچھ لیں, وہ کہتے ہیں کہ نہیں سب سے معافیاں مانگ کے جاؤ تو ویل اینڈ گڈ, لیکن وہ معافی مانگنے سے زیادہ کوئی اور پرپز ہی مجھے لگتا ہے لوگوں کو بتانے کا, ٹھیک ہے. اچھا تو جو ہے اور سب سے مل کے جانا ظاہر ہے بالکل جو آپ کے قریب, میں اپنے بڑے بیٹے 13 سال والے بیٹے کو چھوڑ کے آئی, ٹھیک ہے, تو وہ ٹھیک ہے وہ امی کے یہاں تھا, میں اس سے ملنے جاؤں, پھر میری امی ہے, صحیح ہے نا. اب یہ رشتے تو بالکل ایسے ہو گئے نا کہ یار مطلب ان سے تو بندہ پھر مل کے جاتا ہے نا, صحیح ہے نا. یہ تو بالکل آپ کی زندگی کا, آپ کے باڈی کا حصہ ہوتے ہیں ایک طرح سے نا, اتنے جو قریبی آپ کے ماں, آپ کا اولاد ہے, ٹھیک ہے نا, وہ الگ بات ہو گئی, صحیح. لیکن پھر آپ اور اس کو ایکسٹینڈ کرتے چلے جاؤ کہ نہیں نہیں میرے رشتے دار بھی میرے بہت قریب ہیں اور یہ وہ, تو وہ پھر آپ لوگ بنائیں پھر اپنا جیسے آپ لوگوں کو صحیح لگے, ٹھیک ہے. تو یہ تھا کہ میں کسی سے بھی ملنے نہیں گئی, بس امی کے گھر گئی تھی اپنے بیٹے سے ملنے اور امی سے ملنے, بس دیٹ از اٹ, اوکے. اچھا اس کے بعد پھر کیا ہے ایک یہ اس سے ٹائم بھی بہت بچتا ہے نا, کیونکہ شاپنگ کرنی ہے, کام کرنی ہے, اور ظاہر سی بات ہے اپنے آپ کو ریلیکس بھی رکھنا ہے اور ساری چیزیں. اور پھر یہ کہ علماء کے بیانات سننے ہیں, ٹھیک ہے نا, ان سے سیکھنا ہے حج کو, کیونکہ حج صرف یہ نہیں ہے وہاں جاؤ رمی کرو, شیطان کو پتھر مارو, وہ سوری جمرات کو پتھر مارو اور یہ کرو اور وہ کرو, ادھر جاؤ مزدلفہ میں رات گزارو. حج اس کا نام نہیں ہے صرف نا, کیوں کر رہے ہیں, کیسے کر رہے ہیں, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کس طرح سے کیا, کیا ایسی طریقے ہیں جس میں لوگ غلطی کر جاتے ہیں وہاں پہ, ٹھیک ہے نا, اور اس کی روحانیت مجھے کیسے ملے, میں کیسے چینج ہوں, میں صحیح کی مسلمان کیسے بنوں حج کرنے کے بعد, ٹھیک ہے نا. یہ چیزیں بھی ہونی چاہیے along with یہ جو مناسک ہم ادا کر رہے ہیں وہ تو ہم نے کرنا ہی کرنا ہے, ساتھ میں ہمیں یہ چیزیں بھی پتہ چلنی چاہیے نا, ٹھیک ہے. تو اس کے لیے علماء کے بیانات سننے پڑتے ہیں, اور عالم کا بیان نہیں کہہ رہی, علماء, دیٹ مینز مور دین ون عالم, ٹھیک ہے نا. زیادہ سے زیادہ علماء کا سنیں, اتنی پیاری باتیں بتاتے ہیں کہ آپ کو فیلنگ آتی ہے کہ یار کیا عبادت اللہ تعالیٰ نے رکھی ہے. ٹائم لگتا ہے, سرچ کرنا پڑتا ہے, بہت ٹائم لگتا ہے. تو یا تو رشتہ داروں کے جا کے گپے بازیاں ہو جائیں, ٹھیک ہے, اور سب کے اپنے سب سنائیں, ہاں بھائی ہم نے یوں کیا, ہم نے وہ کیا, ہم نے تو بڑے اسمارٹ طریقے سے ہم نے کیا, یہ یا تو وہ سن لیں یا علماء سے کنیکٹ ہو کے وہ سن لیں, ٹھیک ہے نا. تو اس لیے میں نے یہی پریفر کیا کہ علماء کے بیانات کو زیادہ سے زیادہ فوکس کروں, شاپنگ طریقے سے اچھے سے ہو جائے, یہ بھی نہیں کہ بہت ٹائم لگ رہا ہو, ٹھیک ہے, پھر تھکن ہو رہی ہے, ریسٹ کروں, بیمار نہ پڑ جاؤں. اگر میں اپنے شہر سے ہی تھکی ہوئی گئی تو وہاں جا کے پھر کیا حال ہو رہا ہے, ٹھیک ہے نا. اچھا تو اب سب کچھ شاپنگ ہوگی, ریڈی ہو گئے, آپ عمرے کے لیے نکل گئے. اب جیسے ہی آپ ایئرپورٹ پر جاؤ گے نا تو مجھے تو لگتا ہے کہ بندہ وہاں سے ہی عبادت تو شروع کر دے, ٹھیک ہے نا. بے شک گھر سے بھی شروع کر دے, جتنا ارلی آپ کریں وہ جو ہے اچھی بات ہے, لیکن مجھے تھا کہ بس میرا سفر شروع ہو گیا فرام دی ایئرپورٹ, تو میں اب وہاں سے ہی نا اپنا تلاوت قرآن, کیونکہ وہاں سب بیٹھیں گے, پھر ہاں یار اب جو بھی آپ کے ساتھ گروپ میں ہوں گے, ٹھیک ہے, آپ اکیلی بھی جا رہی ہو, اپنے میاں کے ساتھ جا رہی ہو, بھائی کے ساتھ, لیکن ظاہر ہے گروپ تو بن ہی جاتا ہے آس پاس کے لوگوں کے ساتھ, کیونکہ سب ایک ہی مقصد کے لیے جا رہے ہوتے ہیں, سب کے پاس ایک ہی ٹاپک ہوتا ہے ڈسکس کرنے کو نا. تو اب یا تو بندہ بیٹھ جائے وہاں گروپ میں اور پھر بات کرے, ہاں امیگریشن میں اتنی لائن, اللہ میں تھک گئی, میں تو ابھی کمر میں درد ہو گیا, میں حج پہ کیا کروں گی, ٹھیک ہے. یا تو یہ سب باتیں بندہ سن لے وہاں بیٹھ کے ایک دوسرے سے کر لے, لیکن اس کا کیا کرنا ہے ان باتوں کا, ٹھیک ہے نا. ہمیں بہت کچھ اور کرنا ہوتا ہے. ایئرپورٹ پہ 3 ساڑھے 3 4 گھنٹہ شاید میں رکی تھی, اور وہ مجھے پتہ ہی نہیں چلا, ایسے فٹ کر کے اڑ گیا, ٹھیک ہے نا. تو وہ نہیں ہوتا, ہمیں لگتا ہے بہت ٹائم ہے, لیکن نہیں کرے, کسی سے بات نہیں کرے, سلام دعا ہیلو ہائی اٹس آل رائٹ, ناؤ جسٹ گو ایٹ دا کارنر, کہیں بھی کونے کی جگہ پکڑیں اور وہاں پہ بیٹھ کے عبادت کریں, آپ اور اللہ پاک ہو. یہ سفر آپ کا اللہ تعالیٰ کے ساتھ ہے اور کسی کے ساتھ نہیں ہے یار. اور جو بھی لوگ ہیں وہ گپے مار مار کے آپ کو تھکا دیں گے اور آپ کا ٹائم ویسٹ کریں گے, اور آپ کہو گی یار میں تو سمجھ رہی تھی میں یہ کر لوں گی. یہ حج پہ میرے ساتھ بہت دفعہ ہوا ہے, مجھے لگا 2 گھنٹے چلو ٹھیک ہے, میں نے 15 منٹ کسی سے بات کر بھی لی کہ آپ پونے 2 گھنٹہ تو بچا ہے نا, لیکن پونے 2 گھنٹہ نہیں ہوتا, کیونکہ اس میں ظاہر ہے کبھی آپ کو بیچ میں واش روم جانا ہے, کبھی نماز کا بریک آ گیا, کبھی کوئی اناؤنسمنٹ ہو گئی, کبھی یہ کہ اب جہاں پہ آپ کو جانا ہے وہاں کی تیاری 15 منٹ پہلے پکڑو, بچا کے تھوڑا سا ٹائم بچتا ہے. تو کبھی بھی 2 گھنٹہ 3 گھنٹے کو بہت ٹائم نہیں سمجھنا ہے, بس سمجھنا ہے بہت کم ٹائم ہے, کسی سے ضروری بات کرنی ہے تو ٹھیک ہے, ہم وہاں پہ سوشلائز کرنے نہیں گئے ہیں, ہم لوگ عبادت کرنے کے لیے گئے ہیں. ہاں جس کو کسی کو پرابلم ہے, کسی کو کوئی مسئلہ ہے, کوئی پریشان ہے, تو ٹھیک ہے, ان دیٹ سینس ہم سوشلائز کر سکتے ہیں کہ اس کا مسئلہ حل کریں, کوئی اچھی چیز نکل رہی ہو, کسی سے بات کریں تو دین سیکھ رہے ہوں اس سے, ٹھیک ہے, اس کا تجربہ سیکھ رہے ہوں کہ دین کے راستے پر وہ آئی تو اس کا کیا تجربہ ہے, کچھ اس دینی باتیں ہو رہی ہوں تو ویل اینڈ گڈ, وہ تو بہت اچھی بات ہے, آپ دین سیکھو کسی کے ساتھ, ٹھیک ہے. نہیں سیکھ رہے ہیں اور صرف دنیاوی باتیں چل رہی ہیں کہ ہاں ادھر جائیں گے تو ایسے کریں گے, تو ہمارا تو ہوٹل یہ ہے, ہاں تو اس میں تو واشنگ مشین نہیں ہے, تو پھر کپڑے کیسے دھوئیں گے, یار یہ نہیں کرنا ہے نا ہم نے, صحیح ہے. اچھا آگے چلتے ہیں, ٹھیک ہے. تو پھر ایئرپورٹ پہ عبادت کرنی ہے, قرآن پاک کھولنا ہے, قرآن پاک کو عربی میں پڑھنا ہے, تھوڑے پیچز پڑھیں عربی میں اور ترجمہ پڑھیں. میرا مشورہ یہ ہے, باقی زیادہ تر لوگوں کو یہ لگتا ہے عربی پڑھنے کا ثواب ہے, ترجمے سے ہمیں کیا مل رہا ہے, تو یار پڑھ لیں, ملتا ہے, بہت کچھ ملتا ہے. مطلب آپ لوگ میرا نمبر نوٹ کریں, 032137896661, پاکستان سے ہوں نا میں, ٹھیک ہے, پاکستان کے باہر سے ہیں وہ 0092 کا کوڈ لگا دیں پہلے, پھر 321
00923213789661, ठीक है ना। अलग से भी मुझसे बात कर लें, कोई भी इस तरह की बात हो तो। अगर कोई ना मिले, अगर कोई मुझसे बेहतर मिल जाए आप लोगों को, क्योंकि इतना लोगों के पास टाइम भी नहीं होता इतना गाइडेंस के लिए, मतलब होते भी हैं लोग, अवेलेबल भी होते हैं, लेकिन फिर भी स्टिल अगर आप लोगों को लग रहा है कि मैं अच्छा गाइड कर सकती हूँ और तुम आप मुझे वॉइस मैसेज ड्रॉप कर सकते हैं। और अगर मेरे पास कोई मसले का हल नहीं हो तो मैं मुफ्ती साहब वगैरह से भी आप लोग के मसले का हल पता करवा सकती हूँ, ठीक है। अच्छा जी, तो जो है कुरान पाक का तर्जुमा भी पढ़ना है, ठीक है। और उसके लिए पूरे पूरे रुकू का वेट ना भी करें, थोड़ा थोड़ा लाइक 4-4 5-5 लाइन आपने अरबी पढ़ी, 4-4 5-5 लाइन उर्दू, और फिर मैजिक देखें किस तरह से होता है, ठीक है। अच्छा, कुरान पाक पढ़े हैं हम, तर्जुमा पढ़ें, और हज और उम्रे की एक बुक आपने लेनी है। हाँ, जब हम शॉपिंग कर रहे होते हैं ना, तो फिर मैंने एक ये वाली शॉपिंग भी की थी कि जिसमें मैंने बुक्स ली थी, छोटी छोटी पतली पतली ना। दारुसलाम चली गई थी मैं उधर, बुक शॉप तारिक रोड पर जो है, मैं कराची से हूँ, ठीक है। तो वो मैंने फिर बुक्स ली थी कि बुक होता है ना, इल्म होता है ना, इल्म जब आप किसी को देते हो तो सदका जारिया होता है। तो मैंने कहा कि यार वहाँ पे फिर मैं बुक्स बांटूंगी, इल्म उनको मिलेगा इंशाल्लाह, उससे फिर वो अपने अमल को बेहतर करें और सदका जारिया बन जाए मेरे लिए। सही हो गया ना। स्क्रीन से आप लोग वो हो रहे हैं ना डिस्ट्रैक्ट, अगर तो स्क्रीन को थोड़ी देर छोड़ दें, स्क्रीन को साइड पर रख के सिर्फ बातें सुन लें, सही। अच्छा, तो इसलिए ना बुक्स लेकर फिर जो है यहाँ पर आएँ और यहाँ पर ना डिस्ट्रीब्यूट करें। तो मैंने फिर अपने लिए भी ज़ाहिर हज और उम्रे के लिए बंदा बुक लेता है, तो एक बुक मैंने ले ली थी, और वहाँ पर फिर मैं ना कि अब मुझे क्या करना है। अच्छा, अब मुझे जो है एयरपोर्ट पर मुझे नियत करनी है, या एरोप्लेन में मुझे नियत करनी है, तो नियत कैसे करते हैं, क्योंकि इतनी सारी चीज़ें आप लोग पढ़ेंगे सुनेंगे ना कि चीज़ें मिक्सअप हो जाती हैं जहन में। तो बुक होनी चाहिए हाथ में, ठीक है, ताकि आपको या तो कोई गाइड करने वाला सॉलिड बंदा होता नहीं, कोई नहीं मिलता यहाँ सबको दुनियावी बातें करनी है, सही है, या टाइम वेस्ट करना है। एक्सपीरियंस है ना यार, बता रही हूँ, बुरा लगे किसी को तो मैं क्या करूँ, मैं तो देख रही हूँ कि क्या बर्बादी मची हुई है यार। तो खैर क्या करूँ। तो मैं ये कह रही थी आप लोगों को कि देखें, किताब रखे साथ में, और उसमें ना बहुत आगे का नहीं भी पढ़ना, मुज़दलिफ़ा में क्या है तो अरफ़ा में क्या है, तो इट्स ऑल राइट, क्योंकि वाकई बंदा भूलने लग जाता है। तो वो पढ़ करें जो अब आपने नेक्स्ट करना है, ठीक है। तो अब नियत करनी है, नियत कैसे करते हैं। अच्छा, नियत के वक्त अगर आपने नकाब लिया हुआ है तो नकाब उस तरह का जो हम लोग नाक के ऊपर बिठा के पीछे बांधते हैं ना, वो नकाब अलाउड नहीं होता ना। तो उसके लिए जो अल्टरनेट ऑप्शन होता है वो सब, अब वो एक लंबी चौड़ी डिटेल हो जाएगी, तो वो चेंज करना है, तो मुझे नकाब से उसके ऊपर शिफ्ट होना था, ठीक है ना। तो ये सब चीज़ें कि मुझे क्या क्या फिंगर्स पे काउंट कर ले कि हाँ मुझे ये करना है, मुझे ये करना है, मुझे हज की नियत कैसे करनी है, और मुझे अब से खुशबू नहीं लगानी, और अब से मुझे क्या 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 करना है, ठीक है ना। तो वो सब चीज़ें जो है फिंगर पे काउंट कर ले, ताकि वो सब चीज़ें करना स्टॉप कर दें द मोमेंट आपने नियत किया। तो इतना तो आपको पता हो ना, तो इतना तो एयरपोर्ट पे बैठ के आप पढ़ लो ना, ताकि रिवाइज हो जाए। बेशक आपने पहले पढ़ा सुना सब हो, छोटे छोटे पॉइंट्स यार मिस हो जाते हैं आप लोगों को बताऊंगी और क्या मेरे साथ कॉमेडी चीज़ हुई है, छोटे छोटे पॉइंट्स की अल्लाह ताला ने बचा लिया, नहीं तो लगता दम मुझ पर। अच्छा ठीक है, तो एयरपोर्ट पे बैठ के कुरान पाक पढ़े हैं, तिलावत करे हैं, तर्जुमा पढ़े हैं, फिर ये जो भी हज की किताब है वो ज़रा देख लें आगे का कि अब मैंने क्या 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 करना है, ठीक है। क्योंकि देन एंड देयर आप नियत करें, उसी वक्त आपको किताब नहीं मिली, आपकी किताब ऊपर रखी हुई है एरोप्लेन में, आप नहीं आप तक, तो उस वक्त क्या एकदम उस वक्त ज़रूरी नहीं है ना किताब आपको अवेलेबल हो, तो कम से कम थोड़ा आगे का पहले से पढ़ चुके हो ना। लेकिन ये मैं कह रही थी, सही। अच्छा, उसके अलावा क्या कर सकते हैं, और भी कोई, मैं जैसे नमाज़ के तरीके की किताब ले गई थी, कुछ नमाज़ के तरीके मैंने देखा मेरी गड़बड़ थी, तो वो पढ़ लें। कुछ भी चीज़ें, बस आपके पास चीज़ें हो पढ़ने के लिए, ठीक है, ताकि फिर ऐसा ना हो। या फिर चले मोबाइल है, मोबाइल पर उलमा का बयान सुन रहे हैं, हैंड्स फ्री लेके चले गए, ठीक है, लेकिन मोबाइल पे और कुछ ना हो, ठीक है ना। व्हाट्सएप वगैरह नहीं करना है, सही है, सब रिश्तेदारों को अपडेट नहीं करना है। हाँ मैं एयरपोर्ट पहुंच गई हूँ, हाँ इमिग्रेशन, और ऐसा गोली की तरह हम इमिग्रेशन से निकले, अल्लाह ताला ने ऐसी मदद की हमारी। यार हम इस चीज़ के लिए नहीं गए हैं कि पीछे सबको अपडेट करते फिर, हाँ हम अरफा पहुँचे, हाँ हम एयरपोर्ट पहुँचे, हाँ हम ये गए, हम होटल में, हाँ वाह इतना अच्छा होटल है हमारा, ये सब करने के लिए हम नहीं गए हैं। क्या करना है अगलों को एक्सपीरियंस हमारा जान के, ठीक है ना, कि भाई ऐसा एक्सपीरियंस हुआ, वैसा हुआ इनके साथ, और वो कुछ भी नहीं, वो अगले मिनट भूल जाएंगे, अपने कामों में लग जाएंगे, हमारा वक्त हुआ बर्बाद उनको सिर्फ एक्सपीरियंस शेयर करने में। ये जो ट्रेंड निकला है ना मोबाइल की वजह से कि पल पल की खबर दो, क्यों दो, टाइम नहीं है भाई, हमें यहाँ फोकस करना है इबादत पे, अल्लाह ताला पे, हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात पे फोकस करना है, ठीक है ना। तो जो है इसलिए अपडेट करने की कोई ज़रूरत नहीं है, सही है। और कोई बुरा मानता है तो माने, क्योंकि लोग बुरा माने इट्स ऑल राइट, अल्लाह ताला को बस नाराज़ नहीं करना है, उसके लिए बहुत एफर्ट करनी पड़ती है, पता है। अच्छा तो इसलिए ना अपडेट वगैरह मैंने तो नहीं किसी को किया। हाँ ये है कि जब मिल जाता था पूरे दिन की थकी हुई, अब लेटी हूँ थोड़ी देर बिस्तर पे, तो चलो ठीक है, उस वक्त मैंने थोड़ा सा बातचीत कर ली कि हाँ भाई ऐसा ऐसा हुआ, ठीक है ना, क्योंकि उस वक्त मैं मोबाइल पर हिम्मत भी नहीं होती कभी कभी कुछ करने की ना, और क्या करें, अब इबादत की भी हिम्मत नहीं हो रही, कुछ भी नहीं, तो चलो फैमिली से बात करें, तो ठीक है थोड़ा सा टाइम निकाल के वो कर लिया। लेकिन ये जो पल पल का चक्कर होता है ना यार, ये नहीं होता सही ना। फिर हमारे जहन में क्या होता है, हम जो भी करें हमारे जहन में चल रहा होता है कि हाँ अब फैमिली को अपडेट करना है, ठीक है ना।
تو اور اب یہ کرنا ہے، اب میں یہ کروں گی تو اب میں پکچر لوں گی. اور سیلفی وغیرہ تو اب آپ لوگ میری اتنی جس نے بات برداشت کر لی ہے اس کو سمجھ آ گیا ہوگا. سیلفیز وغیرہ کے تو میں بالکل ہی ٹوٹلی وہ اگینسٹ ہی ہوں، ٹھیک ہے نا. وہ سیلفی اور یہ اور وہ ساری چیزیں نہ میں لیتی ہوں، میری فیملی لے رہی ہوتی ہے میں پیچھے ہٹ جاتی ہوں، ٹھیک ہے نا. تو رہے نا ریکارڈ تو لگتا ہے، بہت ولی اللہ بنی ہوئی ہیں بھائی، یہ تو دودھ سے نہا کے آئی ہیں اور یہ اور وہ، تو وہ تو لگے گا نا. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا ریکارڈ کم لگا ہے کیا؟ لگا نا ان کا بھی، ٹھیک ہے نا، لگایا نا لوگوں نے. تو پھر ہم کیا چیز ہیں؟ تو جو دین کے راستے پہ آئے گا تو اس کی تو سب واٹ ماریں گے، کوئی بات نہیں، ویل اینڈ گڈ، خوش ہوں اس چیز پر. کوئی واٹ مار رہا ہے تو خوش ہوں، دیٹ مینز یو آر آن دا رائٹ پاتھ. صحیح. اچھا اب جو ہے، اب آپ لوگ جہاز میں گئے، جہاز میں اپنا کھانا پینا وغیرہ کر کے، اور مطلب جو بھی جس ٹائم میں نیت کرنی ہے کر آ کے سونا ہے جاگنا ہے اور عبادت کریں تو ویل اینڈ گڈ. صحیح ہے، مطلب 4 گھنٹے کا سفر چھوٹا نہیں ہوتا، تو موسٹلی فوکس یہی کریں. ہمارے ہاتھ میں قرآن ہو، ہمارے ہاتھ میں کتاب ہو، تسبیح ہو، موبائل ہو، علماء کے بیان سننے یا موبائل میں کچھ پڑھنا. لیکن نا ہاں، قرآن کی تلاوت موبائل میں مجھے لگتا ہے مشکل ہے. جس نے کہا تھا میں قرآن کی تلاوت موبائل میں کروں گا، میں نے ان کو تھوڑا بہت تو دیکھ لیا کرتے ہوئے، لیکن سب کو کمفرٹیبل یہی رہا کہ قرآن ہاتھ میں ہو اور ہم تلاوت کریں، ٹھیک ہے نا. موبائل میں مشکل ہوتی ہے. اچھا اس کے بعد جو ہے، اچھا اب کیا ہوتا ہے کہ جیسے کہ ہم لوگ جب کراچی ایئرپورٹ پہ تھے تو بڑا آسانی سے جو امیگریشن وغیرہ ہو گئی، جیسے بس ہم ہی آئے ہو VIP موومنٹ کی طرح ہو کے ہم پہنچ گئے اپنا، ٹھیک ہے. پھر اب مکہ پہنچے تو ہم نے کہا بس صحیح ہے، یہاں تو ہو جائے گا اور جلدی جلدی. اب وہاں پہ پہنچے تو وہاں صرف ایک ویٹنگ ہال تھا، وہاں پر ہی ہمیں نا، ایک سیکنڈ رکے میں ٹائم چیک کروں کتنا ہوا ہے. اچھا اب مکہ میں گئے نا، تو مکہ میں کوئی ویٹنگ ہال ٹائپ تھا ایئرپورٹ پہ نا، ٹھیک ہے. کہ تو وہاں پر ہم کیونکہ سامان وغیرہ جو ہے وہ ایجنٹ وغیرہ کچھ کر رہے ہوتے ہیں، وہ خود ہی سے لے کر آتے ہیں. ہوٹل وغیرہ وہ ہمیں وہ نہیں کرنا ہوتا کہ مکہ میں اتر کے اب اپنی اٹیچیوں کا سامان کا ویٹ کر رہے ہیں، ٹھیک ہے نا، ایسا نہیں ہے. یار آپ لوگ ڈسٹرب نہ ہو رہے ہو اسکرین سے، بند کر لوں کیا؟ اچھا چلیں. تو پھر کیا ہوا کہ اب نا مکہ میں آپ، اس کی میں اسپیڈ سلو کر لوں تھوڑا. اچھا اب کیا ہوا کہ نا مکہ ایئرپورٹ پر ہم لوگ جو ہے اترے تو وہاں پہ جو ہے ایک ہال تھا، ایئر کنڈیشن اچھا بڑا ہال تھا، واش روم وغیرہ بھی سب کچھ تھے وہاں پہ، ٹھیک ہے. تو اس میں نا یہ تھا کہ وہ ایسا لگ رہا تھا بس ابھی اٹھیں گے. تو میں نے کہا بس میں عشاء جو ہے آرام سے ہوٹل جا کے سکون سے بیٹھ کے پڑھوں گی. تو وہ ہو ہی نہیں رہا کرتے کرتے مجھے تو لگ رہا ہے ہم لوگ 2 گھنٹہ وہاں بیٹھے رہے ہیں مسلسل نا. تو وہاں پر نا STC کی سمز مل رہی ہوتی ہیں، پرپل کلر کی ٹوپی میں اس میں لوگ ہوتے ہیں. تو وہ نا ایسا لگ رہا تھا کہ یار پتہ نہیں 2 نمبر نہ ہو، یہ نہ وہ نہ ہو. لیکن پھر وہاں سے سمز ہم نے خرید لی، ہمیں کسی نے بتایا ایجنٹ نے کہ ہاں صحیح ہے ان سے لے لیں، تو وہاں سے سم خرید لیں، ٹھیک ہے. اور اس کے اوپر ضرورت ہے موبائل ڈیٹا وغیرہ کی، انٹرنیٹ کی، وہ انٹرنیٹ والا لے لیں، ٹھیک ہے نا. تو سم ادھر سے خرید لیں تاکہ ایٹ لیسٹ آپ لوگ کے پاس، سب کے پاس اپنا موبائل ہو نا. موبائل ہوتا ہے نا اپنا ٹینشن نہیں ہوتی غائب ہو گئی یہ ہو گیا، کچھ نہیں ہوتی. کتنی دفعہ مجھے لگا میں آگے پیچھے ہو گئی، کوئی بات نہیں، موبائل ہے کہ اتنی کیا ٹینشن ہے، ٹھیک ہے نا. کوئی اس میں ڈرنا نہیں ہے کہ ہائی میں غائب نہ ہو جاؤ، گم نہ ہو جاؤ، کہاں گم ہو جائیں گے. صحیح ہے نا، موبائل رکھیں اپنے پاس، بیلنس رکھیں اس میں. تو وہاں سے سم خرید لیا آپ نے، پہلا کام یہ ہوا ادھر سے، صحیح ہے. اس کے بعد پھر جو ہے وہاں پہ بھی یہ نہیں سمجھے کہ وہ ایجنٹ کہتا ہے بس آ رہی ہے گاڑی، بس جا رہے ہیں بس. تو بندہ بیٹھتا ہی نہیں عبادت کرنے کے، بس جا ہی تو رہے ہیں، ہوٹل جا کے کریں گے جو میں نے حرکت کی، ٹھیک ہے نا. اور عشاء بھی نہیں پڑھی میں نے. اور پھر ہم ہوٹل کب پہنچتے ہمیں میرے خیال سے فجر ہو گئی تھی. صحیح ہے، مجھے پتہ ہی نہیں تھا ایسا ہوگا، اتنی دیر ہو جائے گی. اور پھر راستہ بھی اتنا لمبا ہے میں نے کہا لو، مکہ میں آتے ہی پہلا کام کیا ہوا، میری عشاء ہی قضا ہو گئی. میں نے کہا او مائی گاڈ، یہ تو کچھ عجیب سی بات ہو گئی. تو نا نمازوں کے ٹائم کو نا بالکل کیئرفل ہو کر وہ دیکھے. میں نے یہاں پہ دیکھا ہے نا لوگوں کی نمازیں قضا ہوئی ہیں، صحیح ہے نا. تو یار یہ تو نہیں ہونا چاہیے نا. اب ٹھیک ہے بالکل جیسی اول وقت ہو پڑھ لیں، چاہے کوئی کہہ رہا ہے کہ بس چل رہے ہیں، بس یہ ہو رہا ہے، بس ہو رہا ہے، وہ کہتے ہیں، ایسا ہوتا نہیں ہے، ٹھیک ہے. بہت ٹائم لگ جاتا ہے ہر چیز میں نا. جو چیز آپ کو لگے نا 15 منٹ میں ہوگی، کیا پتہ گھنٹہ 1.5 2 گھنٹہ لگے. ایسا ہوا ہے ہمارے ساتھ بہت دفعہ ہوا ہے، ٹھیک ہے. ایجنٹس کو خود نہیں پتا ہوتا، بس والا یا تو صحیح سے اپڈیٹ نہیں کرتا ان کو کہ میں یہاں پر ہوں وہاں پر ہوں، یا ٹریفک بہت ہوتا ہے، جو بھی ہے. تو حج کا ایکسپیرینس نا بہت الگ ہوتا ہے. یہ نہیں سمجھے میں نے عمرہ کیا ہوا ہے مجھے پتہ ہے، بہت الگ ہوتا ہے. آپ کو سمجھیے صرف ویٹنگ اصل چیز جو حج میں چل رہی ہوتی ہے نا، کہ ویٹنگ بہت زیادہ ہے ہر جگہ، ٹھیک ہے. واک بھی کر رہے ہیں تو ایک دم صبر کے ساتھ سکون سے کرنا ہے آپ نے. ویٹ کر رہے ہیں، گاڑی نہیں آ رہی تو وہ بیٹھے رہو، صحیح ہے نا. تو اس طرح سے ہو جاتا ہے. تو یہ ذہن میں رکھنا ہے کہ ویٹنگ بہت ہوگی، لیکن ویٹنگ کے لیے ہمارے پاس وہ کوئی کام ہو کرنے کو نا، تاکہ وہ وقت برباد نہ ہو، ٹھیک ہے. تو چھوٹا سا بیگ رکھیں جس میں ساری چیزیں اپنی رکھیں، صحیح. اچھا اور نا پاکٹ میں وہ رکھیں صابن، ایک تو نا